عمر جرار آتا ہے عمر جرار آتا ہے عمر جرار آتا ہے سبحان اللہ واہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ زندہ عمر جرار آتا ہے عمر جرار آتا ہے عمر جرار آتا ہے ایسے نہیں ہاتھ لہرا کے ذرا عمر کے پروانے بولے عمر جرار آتا ہے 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 یہ کون ہے نبی نے جس کو مانگا ہے عمر جرار آتا ہے عمر جرار اگر کسی کا ہاتھ نیچے رہا مجھے شک ہوگا کنجوس ہے کنجوس نہ بنے سخی بن کرے دونوں ہاتھ اٹھا کے حضرت عمر کی عظمت کو داد دے مرد جلال مرد ہنر بھیجنا پڑا مرد جلال مرد ہنر بھیجنا پڑا اونچے بدن پہ اونچا ہی سر بھیجنا پڑا پڑھنے لگا تھا زور جہالت کے فوج کا روئے زمین پہ رب کو عمر بھیجنا پڑا عمر جرار آتا ہے دونوں ہاتھ اٹھائے اور پرچم بنا لہرا کے عمر جرار آتا ہے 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 یہ کون ہے خدا نے جس کو بھیجا ہے عمر جرار آتا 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 ہے نبی بولے میرا ساتھی میرا دلدار آتا ہے عمر جرار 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 آتا ہے نبی نے جس کو مانگا ہے اگر سبحان اللہ نہ چوڑی تو خیرہ مہدے موقعاں آکھنی ہے سبحان اللہ نبی نے جس کو مانگا ہے خدا نے اس کو بھیجا ہے نبی نے جس کو مانگا ہے خدا نے اس کو بھیجا ہے عجب سا رنگ چھایا ہے نبی کا یار آیا ہے عجب سا رنگ چھایا ہے نبی کا یار آیا ہے کفر کو چھوڑ آیا ہے خدا نے رنگ لایا ہے کفر کو چھوڑ آیا ہے خدا نے رنگ لایا ہے صحابہ کے لبوں پر نعرہ تکبیر آیا ہے خودی جس پہ ہوئی قربان وہی خوددار آتا ہے عمر جرار آتا ہے عمر جرار آتا ہے عمر جرار آتا ہے عمر جرار جب حضرت عمر آئے اب لوگوں کو تو یہی پتا تھا صحابہ کو یہی پتا تھا کہ عمر حضور کو ڈھونڈ رہے اور کس ارادے سے ڈھونڈ رہا یہ بھی پتا تھا مگر ان کو نہیں پتا تھا اللہ کے نبی اس کو مانگ رہے اللہ عمر دے یہ جو تلوار لے کر عمر میرے پاس ہے اللہ یہ مجھے دے دے حضور کی دعا قبول ہوتی ہے اب شعر سنیے گا اگلا شعر کیا کہتا ہے کوئی قاصد نبی پاک تک ایسی خبر لایا ارادہ قتل کا لے کر ادھر آیا ادھر آیا صحابہ میں مچی ہلچل عمر آیا
जर्रार आता है, उमर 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 जर्रार आता है। कोई काशिद नबी पाक तक ऐसी खबर लाया, इरादा कत्ल का लेकर इधर आया उधर आया, सहाबा में मची हलचल, उमर आया कहा मदीने मेरी दुआओं का समर आया, कत्ल करने नहीं करने मेरा दीदार आता है, उमर जर्रार आता है, उमर जर्रार आता है, उमर जर्रार आता है, उमर जर्रार आता है। जब हुजूर को पता लगा कि उमर आ रहा है, सहाबा में हलचल मच गई, सहाबा ने बता दिया आका उमर आ रहा है। आका ने कहा आज आने दो, आज उमर नू आने दो। अब शेर क्या लिखते हैं, सुनिएगा। सहाबा से नबी बोले, शेर मैंने पढ़ना, सुभान अल्लाह, इनकी आपने सुनी। सहाबा से नबी बोले, हजरत जी करो ना शक निगाहों पर, ठीक है, वो आया है तो आने दो, बिछा दो पल के राहों पर, वो आया है तो आने दो, बिछा दो पल के राहों पर, जहां को नाज करना है इसे की ही अदाओं पर, जहां को नाज करना है इसे की ही अदाओं पर, मलाइक ने कही आमीन है मेरी दुआओं पर, लेकिन बन के ताबेदार आता है, उमर जर्रार आता है, उमर जर्रार आता है। हाथ उठाएं अपना, उमर जर्रार आता है, उमर जर्रार आता है। अब अबू जहल की टीम की बारी आई, जब उसको पता लगा कि उमर ने भी कलमा पढ़ लिया। यार को यार का पता होता है कि मेरे यार में कितना दम है। हाँ, पहले तो यार थे ना जी। जब उसे पता लगा कि उमर भी उस तरफ चला गया, सोचो उसकी हालत क्या हुई होगी। देखे मेरे हुजूर ने दो मांगे थे, मगर ये उमर बिन खत्ताब ये मेरे रब का भी इंतखाब था, क्योंकि नबी ने दो मांगे मगर अल्लाह ने ये दी। तो जाहिर हुआ कि ये हुजूर की भी पसंद थी, क्योंकि हुजूर ने दो पेश किए, मगर अल्लाह ने कहा नहीं, ये आपके लिए, ये आपके लिए। अब शेर सुनिएगा। हो कहे अबू जहल का लश्कर नया ऐलान ले आया, मोहम्मद जो सुनाता है वही कुरान ले आया, अकेला है मगर वो साथ तूफान ले आया, बचाओ जान सब अपनी, उमर आया, वो अपने हाथ में थामे हुए तलवार आता है, उमर जर्रार आता है, उमर जर्रार आता है, उमर जर्रार आता है, उमर जर्रार आता है, उमर जर्रार